ਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ। ਉਹ ਭਾਈ ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨੇ 100 ਗੰਡੇ ਵੀ ਖਾਦੇ ਤੇ 100 ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੀ ਖਾਧੀਆਂ 100 ਪਿਆਜ਼ ਵੀ ਖਾਦੇ ਤੇ 100 ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੀ। ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ ਮੰਨਣਾ है कि जी ਅਸੀਂ ਸੁਲ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਰ ਲੈਨੇ ਆ। तो कितना पाकिस्तान ने इसको कहा है कि जनाब इंटरनेशनल कमीशन बना लो और देखो तो सही हमारा उसमें कोई कसूर है या नहीं। मैंने कहा नहीं, हम आपको रगड़ देंगे, हम आपको रगड़ देंगे। मज़ा आया है तुझे? मज़ा आया है? 100 जुतियाँ भी खा दिए नहीं थे, 100 गंडे भी खा दे नहीं तो फिर बेइज्जती पूरी दुनिया च कराई है तू। तो हुण अमेरिका को आपको पता जब से पाकिस्तान के इसने 5 त्यारे गिराए, पाकिस्तान ने इनके 5 त्यारे गिराए, हमला भी इन्होंने किया, तो उस वक़्त से पाकिस्तान ने कहा जी कि हम आपको बदला लेंगे। ये कहा है ना पाकिस्तान ने, तो बदला लेंगे तो वो डर गया। उस वक़्त से ये कह रहा है सऊदी अरब को और सबको कि जनाब हमें सुलह के लिए जो है ना कोशिश करो, इमदाद करो, पाकिस्तान हमारे ऊपर हमला करने वाला है। उन्होंने ये समझा ही नहीं था कि यार पाकिस्तान भी हमारा राफेल त्यारा गिरा सकता है, पाकिस्तान भी हमें कोई लोहे के चने चबवा सकता है। तो अब उनको पता लग गया है कि जनाब पाकिस्तान तो लोहे के चने हैं, जो चबाएगा उसके दांत 32 के 32 बाहर आएंगे। ठीक है, खुश हो जाओ लोगों, हमें बड़ी इज़्ज़त दी है अल्लाह ताला ने दुनिया में, पाकिस्तान की इज़्ज़त दी है। हाफिज़ मुनीर जिंदाबाद, शहबाज शरीफ जिंदाबाद, मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद, जिन्होंने हौसला किया है। ये आप कह रहे होंगे कि यार नून लीग का, भाई नून लीग अगर शहबाज शरीफ साहब हौसला ना करते तो जंग होनी थी? नहीं होनी थी। अगर आसिम मुनीर साहब हिम्मत ना करते तो जंग होनी थी? नहीं होनी थी। तो इन सब की कोशिशों से ये आज जो है ना वो कार्रवाई हुई है और पाकिस्तान की बाइज़्ज़त तरीके से, भरपूर तरीके से पाकिस्तान को जनाब दुनिया ने माने दुनिया ने पाकिस्तान को मान लिया है कि जनाब पाकिस्तान की नंबर 1 दुनिया की फ़ौज है। पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की नंबर 1 फ़ौज है, उसका मुकाबला मुमकिन नहीं। अब ये अपने पृथ्वी मिज़ाइल और अपने मंदिर और घंटियाँ अपने पास रखे। उन्होंने किया क्या है वैसे? किसी एयर बेस पे तो हमला करने की जरूरत नहीं की उन्होंने तो मस्जिदें शहीद की हैं, मासूम बच्चे शहीद किए हैं। तो उनका तो बिल्कुल सही इंतकाम लिया है पाकिस्तानी फ़ौज ने, पाकिस्तान ने सही फ़ौज लिया है। अब सब हम खुश हैं कि जनाब हम यही चाह रहे थे कि जनाब बिल्कुल हमने बदला ले लिया है और सरजी शेरों की तरह लिया है, कसम खुदा की शेरों की तरह। ये बदला जो लिया है ना पाकिस्तान ने, शेर बन के लिया है बिल्कुल। इसलिए हम सब, मैं समझता हूँ कि मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। पाकिस्तान एक दूसरे को मुबारकबादें दे रहे हैं, हमें पूरी दुनिया से टेलीफोन आ रहे हैं कि जनाब वेल डन पाकिस्तान, वेल डन पाकिस्तान। और शहबाज शरीफ साहब अभी थोड़ी देर तक तकरीर करने वाले हैं, वो तकरीर करेंगे और उन्होंने कौम का शुक्रिया अदा करना है। मुराल बुलंद हुआ है हमारे मिज़ाइल टेक्नोलॉजी से। आप देख रहे हैं हमारी मईशत कितनी जाती है ऊपर। मिज़ाइल टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान का कोई सानी नहीं है, कोई सानी नहीं है। चीन का बहुत शुक्रिया, सऊदी अरब का बहुत शुक्रिया, सबका शुक्रिया। अब आप देख लें कि उन्होंने ये पहले इतनी ज़्यादा तबाही हुई है, हमने उनके 70 मकामात के ऊपर जो हमला किया है, 70, और वो कह रहे हैं जी 26 मकामात पे हमारा नुकसान हुआ है। वो हमारा एक भी बड़ा नुकसान नहीं कर सके, एक भी बड़ा नुकसान नहीं कर सके। ये कमाल है, ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है। और ये जनाब आली बुनियानुन मरसूस का ये वो है, संदूर तुम लगाओगे तो फिर तुम्हारा हाल तो ऐसे ही होगा ना। संदूर तो दुल्हन को लगता है ना, दुल्हन को, तो फिर दुल्हन को तो ले जाते हैं। ठीक है, तो आपने संदूर लगाया है तो हमने अब वो दुल्हन ले ली है। और पाकिस्तान की बहुत इज़्ज़त हुई है पूरी दुनिया में। और अगर पाकिस्तान मान गया है ना कि इस वक्त जो है वो सीज़ फायर के ऊपर पाकिस्तान मान गया है, ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है। और पाकिस्तान बिल्कुल मान जाए, ये हमारी जीत है।
اسحاق ڈار نے بھی اس کی تصدیق کی ہے، اور ابھی ٹرمپ نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے کہ میں یہ اناؤنسمنٹ کر رہا ہوں کہ انڈیا اور پاکستان دونوں سیز فائر کے لیے مان گئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ تو ہم تو سر جی دیکھیں یہ اتنا جھوٹا ثابت ہوا ہے یہ میڈیا، یہ جہاں میں پھر رہا ہوں لاہور اس وقت باہر پھر رہا ہوں، انہوں نے کہا جی اتنے انڈیا کا قبضہ ہو گیا ہے، انڈیا کی سینا یہاں پہ پہنچ گئی ہے، سارا کچھ ہو گیا ہے اور جھوٹ کے پلندے، لاہور ایئرپورٹ ہم نے تباہ کر دی ہے، راول پنڈی کر دی ہے، فیصل آباد کر دی ہے، ملتان کر دی ہے، کوئٹہ کر دی ہے، جو ان کے نام آتے گئے نا، جھوٹ جو تھا تو وہ اس کو کہتے گئے کہ اے بھی تباہ ہو گیا تو اے بھی تباہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو ہم جناب پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑی زبردست جو ہے نا وہ کامیابی لی ہے، اور اس خوشی میں آپ کو مٹھائی بھی کھلاتے ہیں۔ تو مٹھائی کے ساتھ ساتھ یہ آم بھی آپ کے سامنے یہ لٹک رہے ہیں، آم بھی کھا لیں، یہ چھوٹی نسل کے آم ہیں، یہ بھی کھا لیں یہ، ٹھیک ہے۔ یہ آم دیکھ رہے ہیں درختوں کے اوپر لگے ہوئے ہیں، یہ کیڑا آم ہے، سندڑی ہے کہ کیڑا ہے، اے دیکھو۔ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، اور پاکستان کو جیت مبارک ہو۔ پاکستان کی شان عزت میں اضافہ ہوا ہے، اور یہ اچھی حکمت عملی ہے کہ اس وقت جو ہے نا وہ سیز فائر ہو گیا اور بند ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو خیر کرے۔ اب انشاءاللہ انڈیا میں جو ہے وہ مزید اس کے ٹکڑے ہوں گے۔ مودی کا جو غرور ہے وہ خاک میں مل گیا ہے، ٹھیک ہے، مودی کا غرور خاک میں مل گیا ہے، ہاں جی، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہے۔ تو پاکستان نے جنگ جیتی ہے اور اب سیز فائر ہو گیا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ سر، اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے، کرم ہے، اور اسپیشلی جو ہماری آرم فورسز ہیں ان کا اس میں سب سے بڑا رول ہے۔ انہوں نے اپنا بہترین کردار ادا کیا اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں فتح اور کامیابی عطا کی۔ کریڈٹ گوز ٹو پاک آرمی۔ آپ عدنان کیا کہتے ہیں کہ پاکستان جیتا ہے اور پھر اب جنگ بھی بند ہو گئی ہے؟ سر شکر الحمدللہ، ہماری ملک و قوم شکر الحمدللہ محفوظ رہی، جو جس طرح ہم شکر ادا کرتے ہیں پاک آرمی اپنی گورنمنٹ کا، ملک کا، کہ یہ سب حالات بہتر ہوئے، یہ ان کی وجہ سے بہتر ہوا، پاک آرمی کے پاک فوج زندہ باد۔ ٹھیک ہے سر جی، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اور اسلام بھی زندہ باد۔ لو جی، اب یہ میں آپ کو مال روڈ کا وہ علاقہ دکھا رہا ہوں جو سامنے پنجاب اسمبلی ہے، وابڈا ہاؤس ہے، اور ٹریفک دیکھیں رواں دواں ہے، کوئی خوف نہیں ہے۔ جو انڈیا نے تماشا لگایا تھا کہ جناب لاہور جل رہا ہے، فتح ہو گیا ہے، پنڈی جل رہا ہے، فتح ہو گیا ہے، وہ سارا بیکار گیا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ چیرنگ کراس ہے، اور سامنے کس شیر کی تصویر نظر آ رہی ہے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، ہائے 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 ہائے، اے شیر ہے، اے شیر دیکھیں نا چار، یہ نیچے یہ ملک کی سلامتی پاک فوج کے سنگ چیئرمین، یہ دیکھیں آپ نے، یہ حالات ہیں جی ادھر۔ اور اس وقت یہ چیرنگ کراس ہے، یہ پنجاب اسمبلی ہے۔ یہ سر جی ایک نیا سسٹم ادھر متعارف کروایا گیا ہے لائٹوں کا نیچے زمین سے، تو یہ بڑا زبردست ہے، اور یہ اشارہ کھل گیا ہے، یہ ٹھیک ہے۔ ادھر بھی یہ زمین پہ لائٹیں نظر آ رہی ہیں، یہ پنجاب اسمبلی ہے دیکھیں، اور یہ وابڈا ہاؤس ہے، اور سکون.com ہے، دیکھ رہے ہیں سکون، یہ سارا سکون ہے، ٹھیک ہے۔ پاک فوج کے حق میں ریلیاں نکل رہی ہیں ہر جگہ، یہ سامنے علماء بھی نکال رہے ہیں پاک فوج کے حق میں، ٹھیک ہے۔ یہ بینر جگہ جگہ لگ گئے ہیں، تو یہ سائیکل والا راستہ اور بس والا
یہ گرین سڑک آ جاتی ہے، پتہ ہے نا آپ کو. تو جناب علی سب خیر خیریت ہے، ستے خیرانے، ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. یہ جی آپ نے پہلے دیکھا تھا فروٹ، اور یہ اب یہ چیز سموسے ہیں بوٹی والے. کون سے چیز والے ڈالے ہیں کہ بوٹی والے؟ بوٹی والے. اچھا تو